अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। आज पाकिस्तानियों की बहुत बड़ी तादाद की तरह मैं उदास भी हूँ और परेशान भी हूँ, इमरान खान के लिए भी और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए भी। बैरिस्टर सलमान सफ्दर की वो रिपोर्ट जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई 7 सफ़ों और 22 पैराग्राफ की, उसके जब 5वें पैराग्राफ से हम आगे पढ़ना शुरू करते हैं, तो हमें समझ आती है कि जब बैरिस्टर सलमान सफ्दर की अपने पिटिशनर इमरान खान, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात हुई, तो उनका मैंडेट ये था कि जेल में उनकी लिविंग कंडीशंस क्या हैं, उनके हालात किस किस्म के हैं, फैसिलिटीज़ क्या हैं, इस हवाले से उन्होंने रिपोर्ट जनरेट करनी थी। उन्होंने इस हवाले से इमरान खान से बातचीत करना चाहिए। लेकिन इमरान खान ने उन्हें कहा कि इन कंडीशंस को छोड़ें, मुझे अपनी लिविंग कंडीशंस की और फैसिलिटीज़ की कोई परवाह नहीं है। मैं कंसर्न हूँ अपनी आँख के हवाले से कि मेरी आँख की बीनाई जो है वो जा चुकी है। मैं इसके बारे में कंसर्न हूँ कि इसे कैसे बचाया जा सकता है, इसे कैसे ठीक किया जा सकता है। इस रिपोर्ट से पता चलता है कि इमरान खान ने बैरिस्टर सलमान सफ्दर को ये बताया कि अक्टूबर 2025 से वो मसलसल उनकी आँख बह रही थी, बीनाई कम हो रही थी, उसमें तकलीफ़ थी। वो जेल के हुकाम को कहते रहे, लेकिन जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं, जिनका नाम पूरे पाकिस्तान को याद हो गया है, जनाब सुपरिटेंडेंट गफूर अंजुम जो हैं, उन्होंने कुछ भी उसके हवाले से नहीं किया। 16 जनवरी 2026 को जब ये सुपरिटेंडेंट तब्दील हुआ और एक नया बंदा जिसका नाम साजिद बेग था, उसने भी 10 दिन लगाए और ग़ालिबन 24 या 26 जनवरी को इमरान खान को पिम्स हॉस्पिटल ले जाया गया। जब उससे पहले एक सर्टेन डॉक्टर आरिफ जो हैं, उन्हें वहाँ बुलाया गया। उन्होंने कहा कि इनको पिम्स हॉस्पिटल जो है वो ले जाना पड़ेगा। अब सलमान अकरम राजा साहब ने, जो सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत अच्छी उर्दू बोलते हैं, बड़ी सब्सटैंशियल किस्म की, उन्होंने जब इमरान खान की बहन मोहतरमा अलीमा खान साहिबा और चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा जनाब सुहेल आफरीदी के साथ खड़े होकर उन्होंने एक प्रेस टॉक की, तो उसमें उन्होंने कहा कि ये रियासत का जो फेस है इसमें वो सुपरिटेंडेंट गफूर अंजुम है। और गफूर अंजुम के हवाले से उन्होंने कुछ इस तरह से बात की कि लगता था कि वो गफूर अंजुम के ख़िलाफ़ कुछ मुकदमे आप करेंगे कि गफूर अंजुम को सज़ा दिलाने के लिए पाकिस्तान से। मुझे उस पे हँसी भी बहुत आई, मुझे रोना भी आया। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को आपके सामने एक नाम आपको याद करवाऊँ। आप में से कितने लोगों को मोहम्मद नवीद वल्द मोहम्मद बशीर याद है? जी, मोहम्मद नवीद मोहम्मद बशीर वल्द मोहम्मद बशीर वो शख्स था जिसने 2 नवंबर 2022 में इमरान खान को कत्ल करने के लिए, उनको असैसिनेट करने के लिए कातलाना हमला किया था, जिसके 2 बाद में मददगार भी इसमें सामने आए थे, जिसमें एक का नाम वक्कास था, वज़ीराबाद में। याद आया आपको? आप में से कितने लोगों को पता है कि इस वक़्त मोहम्मद नवीद वल्द मोहम्मद बशीर जो है, वो कहाँ पे पाया जाता है? कभी आपने उसके हवाले से कोई खबर सुनी? उसे अप्रैल 2025 में कोई सज़ा वगैरह जो है हो गई, लेकिन इस चीज़ के लिए नहीं कि उसने इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला किया, बिकॉज़ इमरान खान और उनके वकीलों ने उसमें जाके कोई पैरवी की ही नहीं इस केस की। उसे सज़ा इस चीज़ की हो गई है कि उसने एक रैली को डिसरप्ट किया, उसने वहाँ पे उस लोगों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की, और उसके बाद कभी उसका ना तो 2025 से पहले उसका किसी ने ज़्यादा सुना है, ना अभी किसी ने सुना है। इसी तरह से ये गफूर अंजुम जो है, इसका भी कोई ज़्यादा आप ज़िक्र जो है वो नहीं सुनेंगे। इस मौके पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स में से मैंने देखा कि किसी में इतनी मॉरल करेज नहीं है, और मुश्किल है पाकिस्तान के हालात में। सोशल मीडिया पर अलबत्ता लोग कह रहे हैं ये चीज़ से कि ये बशीर अंजुम नहीं है, ये गफूर अंजुम, ये गफूर अंजुम नहीं है, ये वो कर्नल है, और कर्नल के पीछे जनरल आसिम मुनीर है। ये तो मुमकिन ही नहीं कि इमरान खान की कंडीशन आँख की ऐसी हो और वो कर्नल को ना पता चले, जो जेल के तमाम मामलात को कंट्रोल करता है, और कर्नल ने अपने सुपीरियर्स को ना बताया हो। यानी इमरान खान की आँख की कंडीशन के बह रही है, तकलीफ़ है, इसे इग्नोर करने का, और वो डिस्ट्रेस में है खान, इसे इग्नोर करने का फ़ैसला तो ज़ाहिर है टॉप से जनरल आसिम मुनीर ने ही किया होगा। अब इम्प्रिजनमेंट जो है इमरान खान की जो कैद में, उसके आखिर आप क्यों भूल जाते हैं कि उसके बुनियादी गोल 2 हैं, को 2 थे कि एक ये कि इमरान खान को सरेंडर करवाया जाए। ख़्याल ये था कि इमरान खान हथियार फेंक देंगे 2 हफ़्ते में, 3 हफ़्ते में, 1 महीने में, 2 महीने में। जब इमरान खान ने सरेंडर नहीं किया तो उसका दूसरा गोल ये था कि इमरान खान को ऐसे ट्रीट किया जाए कि इमरान खान कोलैप्स कर जाए, मेडिकली कोलैप्स कर जाए, हेल्थ वाइज कोलैप्स कर जाए। फिर ये सॉलिटरी कन्फाइनमेंट, कैद तन्हाई, ख़ानदान से ना मिल सकना, रफ़्क़ा कार से ना मिल सकना, वकला से ना मिल सकना, बंद कर देना, कई कई दिनों तक कुछ पता इमरान खान का ना चलना, पूरी दुनिया की खबर ना मिलना, टीवी ना होना, अखबार ना होना, ये सब कुछ इमरान खान को नफ्सियाती तौर पे तोड़ने के लिए जो है वो किया गया। अब जब इस वक्त आप देखते हैं CRVO, सेंट्रल रेटिनल वेनल ऑक्लूजन का तो आपने बहुत जिक्र सुन लिया, उसके इमेजेस तो आपने देख लिए, लेकिन सेंट्रल रेटिनल वेनस ऑक्लूजन क्या होती है? इसका मतलब है कि इमरान खान की खून की शरेयानों में से, उनके ब्लड वेसल्स में से कुछ छोटा सा बारीक सा क्लॉट आया, और वो उनकी
وین جو ہے آنکھ کی اس میں جا کے پھنس گیا. لیکن جو بلڈ کلاٹ آیا اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ان کی بلڈ کیمسٹری میں تبدیلی ہو گئی، ان کو یا تو ڈائبیٹک کنڈیشن ہے، ان کو ایتھیروسکلیروسس ہے، ان کی لپڈ پروفائل جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اور سی آر وی او کا مطلب یہ ہے کہ جن کو سی آر وی او ہوتا ہے، میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ ان کے اندر کچھ دنوں یا کچھ ہفتوں کے اندر اندر برین سٹروک بھی ہو سکتی ہے، نیورولوجیکل ڈیزاسٹر بھی ہو سکتا ہے، ان کو کارڈک اریسٹ بھی ہو سکتا ہے، مائیکارڈیل انفیکشن بھی ہو سکتی ہے. بیکاز وہی بلڈ کلاٹ جو بلڈ ویسل میں سے آنکھ میں آ کے پھنس گئے، وہی بلڈ کلاٹ جو ہے وہ دل کی شریانوں میں پھنس سکتے ہیں، وہ دماغ کی شریانوں میں پھنس سکتے ہیں، بلڈ ویسل میں کہیں پہ بھی اوکلوژن کر سکتے ہیں اور اس سے ڈیتھ ہو سکتی ہے، کچھ بھی جو ہے اس سے ہو سکتا ہے. ابھی تک پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز نے کوئی کیا ان کا اس کے بارے میں ہمیں کچھ ٹھیک سے نہیں پتا کہ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز نے کیا عمران خان کا ایک ڈیٹیل میڈیکل ایگزامینیشن کیا ہے، جس میں نیورولوجیکل ایگزامینیشن بھی ہے، جس کے اندر ان کی بلڈ کیمسٹری کا ایگزامینیشن بھی ہے، جس میں ان کے کارڈیو ویسکولر ایگزامینیشن بھی ہے. اگر انہوں نے کوئی کیا ہے اس کی کوئی رپورٹ میں نے کم از کم نہیں دیکھی کہ میرے سامنے آئی ہو. محمود خان اجگزے صاحب جو ہیں ان کا اب انہوں نے یہ سٹینڈ لیا ہے کہ جمعے کے دن وہ لوگ دھرنا دیں گے پارلیمنٹ کے سامنے ڈی چوک میں، اس وقت تک دھرنے سے نہیں اٹھیں گے جب تک کہ عمران خان کو ہاسپٹل میں شفٹ نہیں کر دیا جائے گا. یہ بات تو بالکل صحیح ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ سب کچھ اچیو کر سکتے ہیں یا نہیں اچیو کر سکتے ہیں. سہیل آفریدی صاحب نے پریس کانفرنسز بھی کی، وہ نظر بھی آئے، بڑے رنجیدہ بھی ہیں، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس بہت سی آپشنز ہیں، وہ آپشنز پہ غور کر رہے ہیں. دیکھیں سہیل آفریدی نے آ کے تو اٹک کے پل کو بند نہیں کرنا، نہ خیبر پختونخوا کی حکومت یہ گوارہ کر سکتی ہے کہ وہ آ کے اٹک کے پل کے اوپر بیٹھ جائیں اور لوگوں کو لے آئیں اور وہاں بند کر دیں. یہ تو لوگوں نے بند کرنا نا. اگر خیبر پختونخوا کے اندر پاکستان تحریک انصاف میں کوئی ہمت ہے، کوئی سوچ سمجھ ہے، انڈرسٹینڈنگ ان کے اندر ہے، تو عمران خان کی ہاسپٹل میں شفٹ کرنے کے لیے اس سے زیادہ بیسک کاسٹ کیا ہو سکتا ہے؟ کیا ڈیالہ کی دوسری طرف، اٹک کے دوسری طرف اگر 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ لوگ آ کے بیٹھ جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد دیکھنا ہوگا نا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت ان کے اوپر ٹینک چلاتی ہے، گولی چلاتی ہے، کیا کرتی ہے. لیکن اگر وہ آ کے 24 گھنٹے کے لیے وہاں بیٹھ جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پھر نیگوسیشن ہوگی اور ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہوگا کہ ہمیں عمران خان کو ہاسپٹل میں شفٹ کرنا چاہیے. لیکن عمران خان کی جو پارٹی ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی پارٹی نے انہیں بیٹرے کر دیا ہے. اصل حقیقت یہ ہے کہ 9 مئی 2023 کے واقعات جو تھے اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی جو ہے تتر بتر ہو گئی، ٹوٹلی ڈسمینٹل ہو گئی. اور 9 مئی 2023 کا جو پورا ناٹک رچایا گیا جنرل عاصم منیر صاحب کی طرف سے، اس کا مقصد بھی یہ تھا کہ تحریک انصاف کو ایک پارٹی کے طور پہ ختم کرنا تھا، ڈی لیجٹمائز کرنا تھا، لوگوں سے پریس کانفرنسز کروانی تھیں، ان کی تمام تر جو ان کو فوج کا اور پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی اسٹیٹ کا ان کو دشمن قرار دینا تھا، اور اس میں ان کو بہت زیادہ کامیابی ہوئی. لیکن عمران خان کی اور بھی جو ہیں وہ مسٹیکس ہیں. ان کی مسٹیکس میں یہ بھی ایک بہت بڑی مسٹیک تھی کہ انہوں نے اپنے آگے پیچھے لوگوں کو کمپٹنس کے، قابلیت کے بجائے انہوں نے بہت سے لوگ جذباتی جو نعرے مارتے ہیں یا بہت زیادہ تعریف کرتے ہیں ان کو بھی اپنے آگے پیچھے بہت زیادہ انہوں نے اکٹھا کیا. اور کئی دفعہ انہوں نے کمزور لوگوں کو اپنے آگے پیچھے، کمزور اور انکمپیٹنٹ لوگوں کو انہوں نے پریفر کیا. اور اگر ان کے گرد، اچھا پالیٹکس میں آپ کو بڑے کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں. آپ اگر میں عمران خان کی جگہ ہوتا یا میں کبھی ان کا ایڈوائزر ہوتا تو میں ان کو کہتا کہ عثمان بزدار کو تو آپ سیکریفائز کر سکتے ہیں، عثمان بزدار کو جانے دیں، لیکن آپ جہانگیر خان ترین جیسے انٹیلیجنٹ اسٹریٹجک مائنڈ سیٹ رکھنے والا بندہ اگر اس نے کوئی گند کیا بھی ہے، کرپشن کی بھی ہے، تو آپ کو اسے سمجھانا پڑے گا، نظر انداز کرنا پڑے گا، خفقی کرنی پڑے گی. اور اس کی اگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں کہ ہندوستان کے جو وزیر اعظم ہیں نریندر مودی، انہوں نے تو اپنے توشہ خانے سے بھی کچھ نہیں لیا. ان کے ہندوستان میں بھی ہے ایک توشہ خانہ ٹائپ چیز، انہوں نے وہاں سے بھی کچھ نہیں لیا. لیکن اور نریندر مودی ذاتی طور پہ بالکل کرپٹ نہیں ہے، نہ ان کی فیملی ہے، نہ ان کی بیوی ہے، نہ ان کے بچے ہیں، اور یہی چیزیں انسان کو کرپشن پہ مجبور کرتی ہیں. لیکن نریندر مودی کا جو حلقہ احباب ہے، ان کی جو پولیٹیکل سپورٹ ہے، اس میں جو بزنس گروپس ہیں، امبانی اور پتہ نہیں کیا کیا سارے ہیں، وہاں پر نریندر مودی کو بہت وزن اور اٹھانا پڑتا ہے، بہت تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کے آگے پیچھے کا جو سرکل ہے اس میں بڑی کرپشن ہے، اور نریندر مودی کو وہ کاسٹ اٹھانی پڑتی ہے، حالانکہ وہ خود کرپٹ نہیں. تو اسی طرح سے جب بھی آپ پالیٹکس میں امپورٹنٹ پوزیشنز پہ ہوتے ہیں تو آپ کو پولیٹیکل کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں. صورتحال کبھی بھی بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہوتی. اگر میں ان کی طرح ہوتا، عمران خان کا، کبھی میں عمران خان کی جگہ ہوتا تو میں انٹیلیجنٹ ایڈوائزرز کو نہ سیکریفائز کرتا، ان کی غلطیوں کو اور ان کی کرپشن کو میں جو ہوں برداشت کرتا. اب جب میں دوسری، لیکن سب سے بڑی مسٹیکس عمران خان کی 3 قسم کی ہیں. پہلی بات ہے کہ عمران خان نے
सॉवरेनिटी उन्होंने चाही कि पाकिस्तान सॉवरन हो, लेकिन सॉवरेनिटी सख्त जुमले बोलने से लोग खुद मुख्तार और सॉवरन नहीं हो जाते। सॉवरेनिटी एक बड़ा कॉम्प्लेक्स किस्म का प्रोसेस है, जिसके पीछे एक बड़ी तारीख होती है लोगों की, उनकी उनकी इकोनॉमी होती है, उनकी सोच समझ होती है, उनकी कॉन्शियसनेस होती है। सिर्फ कहने से लोग जो हैं कॉन्शियस सॉवरन नहीं हो जाते, लेकिन इमरान खान ने चाहा और उन्होंने एक्ट किया जैसे कि पाकिस्तान के लोग सॉवरन है और पाकिस्तान सॉवरन है। दूसरी जो इमरान खान की बहुत बड़ी गलती है कि इमरान खान ने ये समझा कि उनकी जो अपोजिशन की करप्शन है, शरीफ जरदारी ख़ानदानों की या मौलाना फजल रहमान की, वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है। इमरान खान ने ये नहीं समझा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला मिलिट्री अथॉरिटेरियनिज्म है, मिलिट्री की पेनिट्रेशन है, मिलिट्री का इंस्टीट्यूशनल कंट्रोल और इंस्टीट्यूशनल ग्रैबिंग है, आर्मी चीफ की ऑफिस की बेइंतहा बढ़ी हुई ताकत है। और उन्होंने ये नहीं समझा कि हिंदुस्तान के साथ पाकिस्तान का कोई एग्जिस्टेंशियल कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। ये एग्जिस्टेंशियल कॉन्फ्लिक्ट की सारी थ्योरी जीएचक्यू ने पैदा की हुई है पाकिस्तान की सियासत को कंट्रोल करने के लिए। ठीक, ये तीन प्रिंसिपल चीज़ें जो हैं कि सॉवरेनिटी सख्त जुमले बोलने से, इज्जत का मुजाहरा करने से, खड़े हो जाने से, स्टैंड लेने से सॉवरेनिटी नहीं हो जाती। ये पाकिस्तान के अवाम का ज़रूर ख्याल है, लेकिन एक बड़े सियासतदान को ये पता होना चाहिए कि पाकिस्तान कभी भी उस तरह से सॉवरन नहीं था, ना हो सकेगा, ना हो सकता है यानी फ्यूचर में इतनी आसानी से, जिस तरह से हिंदुस्तान सॉवरन है। इनफैक्ट एज़ फॉर माई एनालिसिस, जो मैंने कई दफ़ा आपसे अपने वीलॉग्स में शेयर किया है, दुनिया में इस वक्त 4 बड़ी ताकतें हैं जो फुली तौर पे जो मैक्सिमम सॉवरेनिटी जिनके पास है। सबसे ज़्यादा सॉवरेनिटी अमेरिका की है, उसके साथ दूसरे नंबर पे चीन की है, तीसरे नंबर पे रशिया की है, चौथे नंबर पे हिंदुस्तान की है। अब मैंने इसमें यूरोप का नाम नहीं लिया। फ्रांस, जर्मनी, बर्तानिया, स्पेन, इटली जो है वो उस तरह से सॉवरन नहीं रहे हैं जिस तरह से हिंदुस्तान इस स्टेज के ऊपर सॉवरन है। लेकिन अगर आप सॉवरेनिटी की फ़िलॉसफ़ी और थ्योरी और इसकी लीगल अंडरस्टैंडिंग को आगे बढ़ाते हैं, तो आप बहुत आसानी से ये आर्गुमेंट भी डेवलप कर सकते हैं कि रियासत हाय मुत्तहदा अमेरिका भी आज उस तरह से सॉवरन नहीं है, उसको भी बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। बाज़ लोग कहते हैं कि ज़ायनिस्ट लॉबी जो है, उसकी अमेरिका में इतना कंट्रोल और पेनिट्रेशन है कि अमेरिका के अपने इदारे, उसकी कांग्रेस, उसकी प्रेसिडेंसी जो है, वो भी सॉवरन फैसले जो हैं, वो नहीं कर पा रहे। तो सॉवरेनिटी एक बड़ा कॉम्प्लेक्स किस्म का इशू है। मूविंग फॉरवर्ड, बहुत से लोग बड़े नाराज़ हो जाते रहे माज़ी में। मेरा ख़्याल अब वो मेरे इस्तदलाल को और मेरे मेरे आर्गुमेंट को बहुत बेहतर समझ सकते हैं, मेरी दलील को बेहतर समझ सकते हैं। जब भी मैंने कहा, कोई मैंने 2 महीने से नहीं कहा, मैंने कोई 6 महीने नहीं पहले कहना शुरू किया। मैं 2 साल से ये कहता रहा कि इमरान खान का अपने ही दुश्मनों की कैद में होना, जो सूरत हाल है, ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और ये एक बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक मिस्टेक है, जिसमें वो लोग जिन्होंने नवंबर 2022 में इमरान खान को कत्ल करने का फ़ैसला कर लिया, इमरान खान ने उस सूरत हाल को नहीं समझा और अपने आप को उनकी कैद में डाल दिया। और इमरान खान के पास कोई अगर कॉम्प्रोमाइज़ तरीका था इस सूरत हाल से अपने आप को निकालने का, तो वो नहीं था 2023 के बाद जब जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बन गए हुए थे। वो उस वक़्त था जब उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ। उस वक़्त उन्हें ये समझना था कि मुझे इस सूरत हाल से वक़्ती तौर पे अपने आप को निकाल लेना चाहिए। इस वक़्त बड़ी अपॉर्च्युनिटी भी थी, चूँकि वो ज़ख्मी हो चुके थे, बहुत सिम्पैथी थी, वाक़ई ही उनको गोलियाँ लगीं, उनको टुकड़े लगे गोलियों के। उस स्टेज पे अगर वो पाकिस्तान से निकल के बरतानिया में अपने आप को रिलोकेट कर लेते, कुछ अरसा पॉलिटिक्स से विथड्रॉ कर जाते, 6 महीने के बाद बरतानिया में बैठा हुआ इमरान खान जो है, उसके पास मैनूवर करने की बहुत ज़्यादा स्पेस होती। वो वहाँ से पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को, अपनी जमात को बहुत बेहतर डिसीजन मेकिंग कर सकता। लोग, जब मैं कहता हूँ तो लोग कई दफ़ा ऐसे लगते हैं जैसे लोगों को ये शक हो जाता है कि जी वेस्ट तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है। वेस्ट होगा, एक दफ़ा छोड़ के 100 दफ़ा पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ हो, लेकिन अगर वो बरतानिया में होते तो उनकी पॉलिटिकल स्पेस जो है बहुत ज़्यादा होती, जो कि उनको पाकिस्तान में बाद में मिली, जहाँ उनकी पॉलिटिकल स्पेस जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई। और ये सोशल मीडिया में ना तजर्बाकार, इमैच्योर बातें लोगों ने बहुत ज़्यादा करके अवाम को एक गलत किस्म का तासुर जो है वो देने की कोशिश की। मैं इस हवाले से हमेशा परेशान रहा और मेरा ख़्याल है कि आज मेरे मौक़िफ़ को लोग पहले के मुकाबले में बहुत ज़्यादा बेहतर जो है समझ सकते हैं। बहुत दफ़ा लोगों ने दावा कर दिया कि आसिम मुनीर और उनके दरमियान डील हो रही है। मैंने आपको हमेशा बताया कि आसिम मुनीर ने कभी भी इमरान खान को कोई डील ऑफ़र नहीं की है और सियासतदान जो होता है उसको हमेशा एक सेल्फ रिस्पेक्टिंग एग्ज़िट स्ट्रैटेजी चाहिए होती है। आसिम मुनीर ने ये चाहा कि इमरान खान सरेंडर कर दें, इमरान खान माफ़ी माँग लें, इमरान खान कोलैप्स हो जाएँ फॉर हेल्थ ग्राउंड्स, लेकिन जनरल आसिम मुनीर ने कभी भी इमरान खान को कोई पॉलिटिकल डील ऑफ़र करने की कोशिश नहीं की, टू द बेस्ट ऑफ माई अंडरस्टैंडिंग। ये और बात है कि रोज़ आप इस किस्म की बातें सुनते हैं, अभी भी 10 चैनल होंगे जिन्होंने अपने जो फीचर्ड इमेज होते हैं, थंबनेल्स जो हैं, वो ये बनाए होंगे कि डील होगी, डील होगी, डील होगी। ठीक।
پاکستان کی پالیٹکس جس طرح سے پاکستان ایگزسٹ کرتا ہے اس کی بہت بہتر انڈرسٹینڈنگ نواز شریف نے اور آصف علی زرداری نے ڈیمونسٹریٹ کی. ان کو سمجھ آتا ہے کہ پاکستان کے لوگوں کے جذبات سے اور سسٹم سے کیسے کھیلنا ہے، لیورز آف کنٹرول کیا ہیں. یہ اور بات ہے کہ عمران خان نے اس سسٹم کو بدلنے کی کوشش کی. عمران خان اس سسٹم کو بدل اس لیے نہیں سکے کہ پاکستان کے لوگ ذہنی طور پہ تبدیلی کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. وہ لوگ کہتے ہیں تبدیلی آنی نہیں تھی تو آ گئی ہے وغیرہ وغیرہ، سب بکواس ہے. پاکستان کے لوگ ذہنی طور پہ تبدیلی کے لیے تیار نہیں ہیں، بیکاز تبدیلی کے لیے جو ایک سفر ہوتا ہے کانشسنس کا، وہ سفر کرنے کا ان کو موقع جو ہے وہ نہیں مل سکا. اور اس میں سب سے جو کمزور عوام ہے بدقسمتی سے، وہ سب سے بڑا صوبہ پنجاب کی ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی پنجاب کی عوام بڑی مظلوم ہے. وہ ٹھیک ہے کہ فوج پنجاب سے ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ پنجاب بڑا طاقتور ہے، خوشحال بھی ہے، لیکن وہ جو خوشحالی ہے وہ پنجاب کی اس لیے ہے کہ پنجاب ہمیشہ سے گرین باسکٹ تھا گزشتہ 1000 2000 سال سے، جب سے ایگریکلچر ریولوشن آیا ہے. اور جو باہر کے حملہ آور تھے انہوں نے ہمیشہ پنجاب کی جو ایفلوئنس تھی اس کی وجہ سے انہوں نے پنجاب کو کنٹرول کرنے کے لیے نظام کھڑا کیا اور پولیسنگ سسٹم کھڑا کیا. اور پنجاب کا جو فیوڈل سسٹم ہے طبقاتی، جسے کسی نے کسی سٹیج پہ ایگریکلچر، جب سے ایگریکلچر کی ایج شروع ہوئی ہے 2000 3000 سال پہلے سے، تو وہ جو نظام تھا اس میں لوگ جکڑے ہوئے ہیں. اور نیچے سے اوپر تک جو ہے لوگوں کے درمیان میں بہت زیادہ طبقاتی لیولز جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں، جو کہ پٹھانوں میں نہیں ہے، سندھ میں اسی قسم کے ہیں، بلوچستان میں نہیں ہے، اور آزاد کشمیر میں نہیں ہے، گلگت بلتستان میں نہیں. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں یا پٹھان جو ہیں، جو ٹرائبل لوگ ہیں، وہ اپنے لیے زیادہ سٹینڈ لے سکتے ہیں، لیکن پنجاب کے لوگ جو ہیں وہ سٹینڈ نہیں لے سکتے. یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، میں نے کئی دفعہ اس کا پہلے بھی میں نے اس کا ذکر کیا. اس سٹیج پہ جہاں ہم کھڑے ہیں سب سے بڑا گول یہ ہونا چاہیے. دیکھتے ہیں کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کیا کرتی ہے، باقی تحریک انصاف کیا کرتی ہے، خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر کیا کرتے ہیں، کہ یا پھر سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ میڈیکل بورڈ بٹھایا جائے. لیکن وہ میڈیکل بورڈ جو محض پمس ہاسپٹل کے ڈاکٹروں کا ہوگا، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ پمس ہاسپٹل کے ڈاکٹرز نے اس سے پہلے بھی جو رپورٹ دی تھی وہ اب مستند نہ نکلی، جب ہمیں عمران خان کے اپنے الفاظ سے پتہ چلا ہے کہ ان کی کیا صورتحال ہے. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ پرائیویٹ ہاسپٹلس کا ایک بورڈ فوری طور پہ عمران خان کو ایگزامن کرے. ابھی تک میں نے اس کی کوئی کنفرمیشن جو ہے وہ نہیں دیکھی، جس میں ڈاکٹرز ہوں شفا کے، جس میں ڈاکٹرز ہوں شوکت خانم کے، جس میں ڈاکٹرز ہوں آغا خان میڈیکل یونیورسٹی ہاسپٹل کے. اور وہ عمران خان کا خالی ایگزامینیشن ریٹنل وینس اوکلوژن اور آنکھ کی بینائی کے حوالے سے نہ کریں. ظاہر ہے وہ بھی ایک امپورٹنٹ ایشو ہے، بہت امپورٹنٹ ایشو ہے کہ بینائی کیا واپس آ سکتی ہے اس اسٹیج پہ کسی انٹرونشن سے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ان کی بلڈ ویسل کی کیا کنڈیشن ہے، ان کی بلڈ کیمسٹری کیا ہے، ان کی ڈائبیٹک کنڈیشن کیا ہے، ان کی ایتھیروسکلیروسس کی کیا کنڈیشن ہے، ان کی لپڈ پروفائل کس قسم کی ہے، ان کا کڈنی فنکشن کس قسم کا ہے، ان کے ہارٹ کے بلڈ ویسلز کی کیا صورتحال ہے، ان کے برین کے بلڈ ویسلز جو ہیں اس کی کیا صورتحال ہے. میں ایک چیز آپ کو کہوں، پتہ نہیں اس کو لوگ شاید سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے. ایک پائلٹ جو ایک جمبو جہاز چلاتا ہے جس میں 400 450 لوگ ہوتے ہیں، آپ کہہ لیں ایئر بس چلاتا ہے، اس کے پیچھے پتہ نہیں 10 15 20 برس کی ٹریننگ ہوتی ہے پائلٹ کی. مجھے ایک دفعہ ایک فوج کے افسر نے کہا کہ ایک جرنیل کے پیچھے 30 سال کی ٹریننگ ہوتی ہے. کبھی آپ نے یہ سنا ہے کہ ایک پولیٹیشین جو پرائم منسٹر بنتا ہے ایک نیچے سے، جس طرح سے عمران خان نیچے سے اوپر تک آئے ہیں، تو اس کے پیچھے بھی 30 35 40 سال کی ایک ذہنی نشو و نما اور ذہنی ترقی ہوتی. کبھی نہیں سنا آپ نے پولیٹیشین کو جب چاہیں اٹھا کے جیل میں ڈال دیں. مطلب عمران خان ایک قیمتی شخص ہے. اور ساری دنیا، مطلب آج بھی میں ایک سبرینا سباتی ایک ہیں ٹیلی ویژن اینکر ہیں امریکہ میں، ان کے میں ایک پروگرام میں گیا تھا، تو وہ کرکٹ کے حوالے سے بار بار سوال پوچھ رہی تھیں کہ میں بڑی حیران ہوں کہ عمران خان ایک کرکٹ سیلیبریٹی بھی تھے. بہت زیادہ لوگ پاکستان میں عمران خان کی کرکٹ سیلیبریٹی ہونے اور 1992 میں ان کے ایز کیپٹن ان کو پاکستان کا ورلڈ کپ جیتنے جو ہے اس سے بہت متاثر ہوتے ہیں. میں کبھی اس سے ایک سیکنڈ کے لیے بھی متاثر نہیں ہوا. میں نے اپنی زندگی کے کوئی بھی دن کرکٹ میچ دیکھنے میں ضائع نہیں کیا. میرے پاس کبھی بھی اتنا فالتو ٹائم نہیں تھا کہ میں کسی اسٹیڈیم میں جا کے، میں ایک بھی دفعہ میں کسی اسٹیڈیم میں نہیں گیا. میرے پاس کبھی اتنا بھی ٹائم نہیں تھا کہ میں ٹی وی کے سامنے بیٹھ کے کئی گھنٹوں میں ایک میچ دیکھوں. بہت ہی کم، آخری گھنٹوں میں نے کہیں دیکھ لیا ہو کہ کون جیت ہار رہا ہے. مجھے کبھی اس سے کوئی انٹرسٹ نہیں رہا. عمران خان ایز اے کرکٹر meant nothing to me. عمران خان ایز اے پولیٹیشین، ایز اے ہیومن بینگ means everything to me. میری جب سے عمران خان سے 2005 کے بعد پرسنل فیس ٹو فیس ملاقات ہونے لگی، میں نے عمران خان کو ایک انتہائی شاندار نفیس آدمی کے طور پہ، شریف آدمی کے طور پہ، ایک جینٹل مین کے طور پہ میں نے فیل کیا. ایک اسینشیل ہیومن بینگ جس کے اندر ایک انسان کا دل دھڑکتا ہے، جس نے ہمیشہ جن لوگوں کے ساتھ اس کا انٹریکشن تھا اس کی اس نے رسپیکٹ کی. میں نے عمران خان کو ایک دیانتدار،
ऑनेस्ट, सेल्फ रिस्पेक्टिंग, सिंसियर इंसान की हैसियत से, जिसने हमेशा ये सोचा, जिसने पाकिस्तान के लोगों से प्यार किया, मोहब्बत की, जिसकी ख्वाहिश ये थी कि पाकिस्तान के लोगों को सॉवरन होना चाहिए, जो नहीं बन सके, पाकिस्तान के लोगों को ज़हनी तरक्की करनी चाहिए, मैक्सिमम नंबर ऑफ़ पाकिस्तानी लोग जो हैं वो फ़ायदा उठा सकें। यही वजह है कि इमरान खान ने एनवायरनमेंट का सोचा, इमरान खान ने दरख्तों का सोचा, इमरान खान ने स्टंटेड ग्रोथ का सोचा, इमरान खान ने हेल्थ कार्ड का सोचा। इमरान खान ने नहीं सोचा कि अपनी पॉलिटिक्स के लिए मुझे ब्रिजेस बनाने चाहिए, मुझे अंडरपासेस बनाने चाहिए, मुझे इधर चले जाना चाहिए, मुझे उधर चले जाना चाहिए। तो वो जो पॉलिटिशियन इमरान खान है और वो जो इंसान इमरान खान है, नॉट द क्रिकेटर इमरान खान, उससे मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हूँ, मैं उससे इम्प्रेस रहूँगा हमेशा। तो इस वक्त तो जो बड़ा गोल है वो ये है कि ये जो कीमती इंसान है, जो एक शानदार पाकिस्तानी आदमी है, जिसके ऊपर उसका अपना और पाकिस्तानी कौम का 40-50 बरस का असासा लगा हुआ है उनके जज्बात का, इसकी ज़िंदगी और जान को बचाया जाए और उसे एक स्टेट ऑफ द आर्ट प्राइवेट हॉस्पिटल्स का बोर्ड जो है वो जितनी जल्दी हो उसका मुआयना करे उन तमाम खतूत पे। ज़ाहिर है कि मैं अब प्रैक्टिसिंग डॉक्टर नहीं हूँ, हज़ारों लाखों डॉक्टर हैं जो मुझसे बेहतर इन तमाम चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकते हैं, लेकिन आपको देखना ये है कि इमरान खान के ब्लड वेसल्स की क्या सूरत हाल है, क्लॉट आ कहाँ से रहे। अच्छा, एक चीज़ तो मैं कहना ही भूल गया, मैंने लिख के भी रखी हुई थी, मैंने अभी आज रिसर्च की है, इस किस्म के क्लॉट्स तो पैदा भी किए जा सकते हैं। मतलब आखिर अगर कोई चाहता है कि आपकी, अगर कोई चाहता है, कोई क्रिमिनल माइंड ये चाहता है कि किसी शख्स की जो उसके कंट्रोल में है, हॉस्पिटल में पड़ा हुआ है सपोज़ कोई शख्स, और उसके दुश्मन ये चाहते हैं कि उसको कार्डियक अटैक हो जाए, मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो जाए, उसको ब्रेन में स्ट्रोक हो जाए, तो आप उसकी खुराक के अंदर ऐसे केमिकल आहिस्ता-आहिस्ता डाल सकते हैं, जिसके नतीजे में उसकी लिपिड प्रोफ़ाइल चेंज हो जाए, जिसके नतीजे में ब्लड क्लॉट बनने लग जाए। फिर वो ब्लड क्लॉट हार्ट में भी जाके ओक्लूज़न पैदा कर सकते हैं, वो ब्लड क्लॉट ब्रेन में भी जाके कर सकते हैं। ये ब्लड क्लॉट आँख के अंदर चला गया, आपको क्या पता है कि हार्ट वाला जो जाना था वो इधर चला गया। बहरहाल तो ये इस वक़्त एक बड़ा गोल जो है वो बनता है इस हवाले से। अब मैं क्विकली चंद कमेंट्स कर दूँ, बांग्लादेश की एक कंट्रास्ट है, मैं अगर इसको बांग्लादेश के बजाय ईस्ट पाकिस्तान कहूँ और अपने आप को वेस्ट पाकिस्तान कहूँ, जिसका मैंने भी आपके सामने ज़िक्र किया है, तो ईस्ट पाकिस्तान की इस वक़्त सूरत हाल ये है कि वहाँ पर इलेक्शन हुए और बंगाल के 128 मिलियन ये वोटर थे, जिसमें से 60% से ज़्यादा लोगों ने वोट डाला। 175 मिलियन की वहाँ पर इस वक़्त आबादी है। इसको भी नोट करें, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब बांग्लादेश की आवाम की और वहाँ की पॉलिटिक्स की आप मैच्योरिटी को देखते हैं, तो 1971 में जब ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान से अलग हो गया तो कहते हैं मेजॉरिटी प्रोविंस था। आप में से अक्सर लोग ये बात भूल ही गए। वो मेजॉरिटी थे, हम 6.5 करोड़, ये 6 करोड़ थे, वो 7 करोड़, ये 7.5 करोड़ थे। अब उनकी आबादी अभी भी 175 मिलियन है, यानी 17 करोड़ 50 लाख हैं, और हमारी आबादी बढ़ के जो है वो 25 करोड़ से ज़्यादा हो चुकी है। तो उनकी जो दानिशमंदी, अक्लमंदी, फ्यूचरिस्टिक थिंकिंग है, उसका उनके पॉपुलेशन कंट्रोल से भी आपको पता चलता है, जिसमें बुनियादी तौर पे औरत की एजुकेशन और औरत को इकोनॉमिकली फ़ाल बनाना, उसे कॉटेज इंडस्ट्री का हिस्सा बनाना और उसको एक्सपोर्टर बना देना, बिजनेसमैन बना देना। उसने कंपनियां बनाई औरतों ने, बंगाली औरत ने, वो उस विजन का एक हिस्सा, और उसमें अवामी लीग और शेख हसीना की हुकूमत का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था। ये और बात है कि शेख हसीना ने जुल्म भी बहुत ज़्यादा किए, लेकिन लोगों ने जो फैसला किया है आज के दिन में, जो दिन ख़त्म हुआ है गुज़िश्ता 24 घंटे में, बड़ा शानदार, मेच्योर और बहुत सोच समझ का, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस का फैसला करके दिखाया बांग्लादेश के लोगों ने, जब उन्होंने बीएनपी को वोट दिया। और बीएनपी 209 सीटें, 300 के हाउस में सिर्फ उन्होंने 292 अपने कैंडिडेट खड़े किए थे, लेकिन 209 सीटें जो हैं वो तारिक रहमान की पार्टी ने, बीएनपी बांग्लादेश नेशनल पार्टी ने जीती हैं, जो खालिदा ज़िया के साहबजादे हैं, जिनकी उम्र इस वक्त 60 बरस है। एंड एज ऑफ नाउ ही इज़ नाउ बिकमिंग द नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश। उसके मुकाबले में जमात इस्लामी और उसकी कोएलिशन जमातें जो हैं, उन्होंने 67 सीटें जीती हैं 300 के हाउस में। और लेकिन अच्छी बात उनकी है कि जो उनके नौजवान लीडर हैं शफीकुर रहमान, उन्होंने कहा है कि हम एक पॉजिटिव ऑपोजिशन का, एक पॉजिटिव अच्छी ऑपोजिशन का हम रोल प्ले करेंगे, हम हुकूमत को तंग नहीं करेंगे। अब एनसीपी, जो इंटरेस्टिंग चीज़ नोट करने वाली है, जो जेन जी की पार्टी थी, उसको सिर्फ 5 सीटें मिली हैं। उन्होंने 30 कैंडिडेट इकट्ठे किए थे, खड़े किए थे, लेकिन उनको 5 सीटें मिली हैं। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि जो पॉलिटिकल चेंज आई थी वो जमात इस्लामी और एनसीपी और जेन जी लेकर आए थे। और हिंदुस्तान के एनालिस्ट जैसे ब्रह्मा चलानी है, उनका इल्ज़ाम ये है कि उसके पीछे बैरूनी ताकतें थीं, उनकी फ़ौज को इस्तेमाल किया गया पॉलिटिकल चेंज को री इंजीनियर करने के लिए। इस पर फिर कभी मैं बात करूँगा। मेरी कोशिश होगी कि बांग्लादेश की पॉलिटिक्स में मैं अच्छे समझदार लोगों के साथ इंग्लिश में कोई डिस्कशन करूँ, समझने के लिए, खुद भी समझने के लिए और आप लोगों को भी समझाने के लिए। बहरहाल जो चेंज थी उसे जमात इस्लामी और जेन जी लेकर आए थे, बीएनपी नहीं लेके आई। बांग्लादेश नेशनल पार्टी जो है
اس میں طارق رحمان کا اس چینج لانے میں کوئی رول نہیں تھا. لیکن جب پالیٹکس الیکشن ہوئے ہیں تو لوگوں نے طارق رحمان کو اور بنگلہ دیش نیشنل پارٹی کے اوپر ان کا اعتماد ہے. انہوں نے جماعت اسلامی کے اوپر ٹرسٹ نہیں کیا, انہوں نے جین زی کے اوپر ٹرسٹ نہیں کیا. اس کا مطلب ہے کہ لوگوں نے ووٹ دیا ہے پراسپیرٹی کے لیے, خوشحالی کے لیے, مستقبل کے لیے, اسٹیبلٹی کے لیے, میچور پالیٹکس کے لیے انہوں نے یہاں پہ ووٹ دیا ہے. اور اور بنگلہ دیش کی جو نیشنل پارٹی بی این پی, اس نے بھی بڑی میچورٹی کا ثبوت دیا کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس میں کوئی سیلیبریشن نہیں کریں گے, کوئی ریلیز نہیں کریں گے, صرف جمعے کے دن نماز جمعہ کے وقت ہم دعا کریں گے, ہم شکرانے کی نفل پڑھیں گے, یا ہم شکریہ ادا کریں گے, تھینکس کریں گے, لیکن ہم کوئی ریلیز نہیں نکالیں گے. انہوں نے کہا ہم سڑکوں پہ کوئی ریلیز نہیں نکالنی, ہم نے مستقبل کے بارے میں غور کرنا ہے. بی این پی کا جو منشور تھا اس میں جہاں اکنامکس کی بات تھی, بہتر تعلقات کی بات تھی دنیا کے ساتھ, وہاں انہوں نے یہ بھی کہا, مان لیا ہے کانسٹیٹیوشن کے پرائم منسٹر جو الیکٹڈ ہوتا ہے اس کی میکسیمم ٹرم 2 کے بجائے انہوں نے کہا کہ 10 سال میکسیمم اس کا ٹینیور ہونا چاہیے. کوئی بھی شخص جو ہے وہ بنگلہ دیش کی میں فیوچر میں 10 سال سے زیادہ پرائم منسٹر جو ہے وہ نہیں رہ سکتا. ایک ریفرینڈم بھی ہوا ہے کانسٹیٹیوشن چینج کا, جس میں بائی کیمرل لیجسلیچر کی بات کی گئی ہے کہ 2 ہاؤسز ہونے چاہیے, اسی میں یہ 2 ٹرمز کا بھی تھا. اس کا ابھی رزلٹ ہمارے سامنے نہیں آیا, لیکن ریفرینڈم بھی ہوا ہے. اب حسینہ نے ہندوستان سے اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ سارا کا سارا الیکشن جعلی ہوا ہے, بیکاز میری جماعت جو ہے, جو سب سے بڑی جماعت تھی, وہ اس الیکشن میں ہے ہی نہیں. اس حد تک شیخ حسینہ کی بات میں وزن ہے. ویسے شیخ حسینہ نے بہت ظلم کیا 2009 کے بعد ہندوستان کے ساتھ مل کے, لیکن اس حد تک معاف کیجیے گا ان کی بات میں ضرور وزن ہے کہ عوامی لیگ کو پالیٹکس سے باہر رکھ کے آپ بہت زیادہ اسٹیبل پالیٹکس نہیں کھڑی کر سکتے, اور طارق رحمان کو ایز پرائم منسٹر اس کا کوئی حل جو ہے نکالنا پڑے گا. انہیں عوامی لیگ کے ساتھ نیگوشیشن کر کے عوامی لیگ کو بھی پالیٹکس کے دھارے میں ان کو لانا پڑے گا. ہندوستان نے بہت بڑا بلنڈر کیا جب انہوں نے شیخ حسینہ کو سپورٹ کیا, ہر قسم کا ظلم انہوں نے کرنے دیا جماعت اسلامی کو اور بی این پی کو تباہ کرنے کے لیے. لیکن بنگلہ دیش کے مستقبل کے لیے ہندوستان کی بڑی امپورٹنس ہے, بیکاز اگر آپ نقشے پہ اور جغرافیے پہ دیکھیں تو بنگلہ دیش کی چھوٹا سا رقبہ ہے 50-55 ہزار میل کا, اور اس کے 3 طرف ہندوستان کی اسٹیٹس جو ہیں, 7 سسٹرز جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں. اور بنگلہ دیش کا مستقبل سیکیور نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے ہندوستان کے ساتھ بہتر تعلقات نہیں ہوں گے. لیکن اب تک کی جو سچویشن ہمارے سامنے ہے وہ یہی, چین اس وقت بہت بڑا اسٹریٹجک ونر ہے کہ ایسٹ پاکستان کا مستقبل تو ہمیں سیکیور نظر آتا ہے, لیکن ویسٹ پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے بہت زیادہ سوالات ہیں ذہن میں. اللہ خیری کرے. ابھی اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی. تھینک یو.